आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। फलस्तीन पर इजरायली बर्बरियत का 1 साल मुकम्मल। मल्टी पार्टी कॉन्फ्रेंस में तहरीक इंसाफ के सिवा तमाम सियासी क़यादत सर जोड़कर बैठ गई। कॉन्फ्रेंस के दौरान सदर आसिफ अली जरदारी, वजीर आजम शहबाज शरीफ और मियां नवाज शरीफ की मौलाना फजल रहमान से अहम तरीन मुलाकात हुई। आईनी तरमीम के मामले पर मौलाना को राजी करने की हुकूमती इत्तेहाद की आखिरी कोशिश का नतीजा भी सामने नहीं आया। 10 दिन बाद होने वाले शंघाई ताउन तंजीम इजलास से पहले कराची खुदकुश धमाके में 2 चीनी बाशिंदों की हिलाकत और मुल्क की बड़ी सियासी पार्टी का तमाम रुकावटें अबूर करके डी चौक में एहतजाज और इस एहतजाज का वजीर आला अली अमीन गंडापुर की तरफ से ड्रामाई इख्तिताम तहरीक इंसाफ की क़यादत के साथ साथ रियासत के लिए कई सवालात छोड़ गया है। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में वक्फे के दौरान आईनी तरमीम के मामले पर सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, वजीर आजम शहबाज शरीफ और मियां नवाज शरीफ ने मौलाना फजल रहमान से मुलाकात की और इस मुलाकात में एक बार फिर मौलाना से हुकूमत का साथ देने की ख्वाहिश का इजहार किया गया, मगर मौलाना के आईनी तरमीम के मुसवदे पर तहफ़्फ़ुज़ात बरकरार रहे। आईनी तरमीम का यह मामला मौलाना की सिर्फ एक हाँ का मुतकाजी है। तहरीक इंसाफ ने आईनी तरमीम की राहों में मज़ाहिम होने के लिए ही 4 अक्टूबर को डी चौक में एहतजाज की कॉल दी थी। हिकमत अमली यही थी कि डी चौक पहुंचकर हफ्ता 10 दिन पड़ाव डाला जाए, पार्लियामान के मुश्तरका इजलास में रुकावटें खड़ी की जाएं, मगर 4 अक्टूबर का ये एहतजाज सड़कों की बंदिश, पुलिस की शदीद मज़ामत से 5 अक्टूबर तक दराज होता चला गया। हुकूमत ने 2 दिन तक 2 शहरों रावलपिंडी और इस्लामाबाद को कंटेनर लगाकर सील कर दिया। फोन्स और इंटरनेट सर्विसेज बंद कर दी गई। इस्लामाबाद की सिक्योरिटी पुलिस, एफसी रेंजर्स और फौज के हवाले कर दी गई, मगर इसके बावजूद वजीर आला अली अमीन गंडापुर की क़यादत में पेशावर से चलने वाला एहतजाजी काफिला सड़कों की बंदिश, मोटरवे पर खोदी गई खंदकों को अबूर करता हुआ इस्लामाबाद की दाखिली पॉइंट 26 नंबर चुंगी पर पहुंचा। पुलिस और मुजाहिरीन में शदीद झड़पें शुरू हो गई। इन झड़पों में 105 पुलिस एहलकार जख्मी हुए। एक पुलिस कांस्टेबल अब्दुल हमीद शाह को मुजाहिरीन ने शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया। उन्हें शदीद जख्मी हालत में अस्पताल लाया गया, मगर वो जख्मों की ताब ना लाते हुए जिंदगी की बाजी हार गए। पुलिस और मुजाहिरीन की इन्हीं झड़पों के दौरान वजीर आला अली अमीन गंडापुर अपनी सिक्योरिटी के साथ काफिले को वहीं छोड़कर आगे निकल गए और मारगला रोड से इस्लामाबाद में दाखिल होते हुए चाइना चौक जा पहुंचे, जहां उन्होंने कारकुनान से मुख्तसर सा खिताब किया और केपी हाउस चले गए। वजीर आला के मुजाहिरीन को अकेला छोड़कर केपी हाउस पहुंचने के बाद मामले ने दूसरा रुख इख्तियार कर लिया। पुलिस और रेंजर्स ने केपी हाउस पर छापा मारा। तहरीक इंसाफ की तरफ से यह दावा कर दिया गया कि वजीर आला को गिरफ्तार कर लिया गया है। द चीफ मिनिस्टर ऑफ अ प्रोविंस हैज गॉन मिसिंग। 30 घंटों तक एक सूबे के वजीर आला का हुकूमत को पता था, ना ही उनकी अपनी जमात को। और इसी की वजह से आपको ताज़ा तरीन खबर देते चलें कि एज वी स्पीक अभी खैबर पख्तूनख्वा में असद कैसर की क़यादत में एक अहम तरीन इजलास मुनक्कद हुआ है कि जिसमें एक बार फिर पीटीआई के अंदर शकूक व शुबहात जोर पकड़ गए हैं कि जो मौक़िफ़, जो नैरेटिव अली अमीन गंडापुर सामने रख रहे हैं, तहरीक इंसाफ की अपनी सफ़ों में सवाल उठना शुरू हो गए हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला गो के बरमला दावा करते रहे थे कि वज़ीर आला किसी इदारे की हिरासत में है नहीं। आपको कंफर्म कर रहे हैं कि ना वो पुलिस की हिरासत में, ना वो किसी और इदारे की हिरासत में, वो खुद भागे में। और डेफिनेटली मुझे नहीं पता कि उनको क्या वो है, किस वजह से, लेकिन डेफिनेटली अगर वो इस्लामाबाद की टेरिटरी में हुए तो हम उनको ज़रूर, इस्लामाबाद पुलिस उनको ज़रूर ढूंढ रही है। 30 घंटों की हिजानी कैफियत, इल्ज़ाम दर इल्ज़ाम और मुतज़ाद इतलात के बाद मगर वज़ीर आला फिल्मी अंदाज में केपी असेंबली से नमूदार हो गए और अपने धुआंधार खिताब में ये इंकशाफ कर बैठे कि वो तो पूरी रात केपी हाउस में मौजूद थे। और राजी साहब सुन लो, मैं उधर ही था। केपी हाउस की एक चीज जो इसे तोड़ी है, ये सिर्फ माफी नहीं मांगेगा, बना के भी देगा ताकि दोबारा जरूरत ना करे। सारे सबूत मौजूद है। इसी हवाले से आपको बताते चलें कि असद कैसर की क़यादत में तहरीक इंसाफ का अहम तरीन इजलास मुनक्कद हुआ है कि जिसमें पीटीआई के अपनी सफ़ों में से आवाज़ें और शकूक व शुबहात जोर पकड़ गए हैं। वज़ीर आला के इस बयानिए के हवाले से पीटीआई की सख्त तरीन मौक़िफ़ और उनको लापता अफराद में शामिल करने के हवाले से और बाद अज़ां उनका इस तरह नमूदार हो के अपना ये कहानी पेश करने के हवाले से तहरीक इंसाफ के अंदर भी
एक बदएतमादी और शकूक व शुबात जोर पकड़ गए हैं। बड़ी जज्बाती खिताब में वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने यह भी बताया कि वो केपी हाउस में ही मुकीम थे, लेकिन उन्होंने ये बताना गवारा नहीं किया कि वो कौन सी सुलेमानी टोपी पहन के केपी हाउस की बजाय केपी असेंबली से बरामद हुए। और अपने खिताब में वजीर आला पुरुमीद नजर आए। उन्होंने कहा कि हालात जल्द तहरीक इंसाफ के हक में बेहतर होने जा रहे हैं। मुझे इंशाल्लाह पूरा यकीन है, क्योंकि इदारे कलेक्टर सोच साथ बैठते हैं, जितने भी इदारे हैं, अदलिया, आपसे हमें उम्मीद है आप बैठे। ये क्या हो रहा है? 25 करोड़ आवाम का फैसला एक शख्स के लिए आप आइन बदल रहे हैं। मुझे यकीन है इंशाल्लाह कि इदारों में वो लोग जो चाहते हैं और इंशाल्लाह सब चाहते हैं, सिर्फ ये है कि वो अंदर की जो चीज है वो बाहर आने में टाइम लग जाता है। इंशाल्लाह अब कौम की पोजीशन देकर तमाम इदारे बैठ कर एक फैसला करेंगे और मैं इंतजार करूंगा इस बात का इंशाल्लाह जल्द पाकिस्तान के लिए एक अच्छा फैसला सामने आएगा। हफ्ते की शब वजीर आला अली अमीन गंडापुर की अपनी सिक्योरिटी ने दावा किया कि वो पेशावर के लिए रवाना हो गए हैं, जबकि तहरीक इंसाफ दावा करती रही कि वो लापता हैं और उनको उठा लिया गया है, उनको हॉस्टेज रखा जा रहा है। जबकि अली अमीन गंडापुर खुद केपी हाउस में होने का दावा कर रहे हैं और वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का यह कहना है कि अली अमीन गंडापुर उमर अयूब के घर थे। नाज़रीन, वजीर आला का ये दावा, उसके ऊपर उठते सवालात, पीटीआई के अंदर बदएतमादी, मगर तहरीक इंसाफ के लिए हालात बेहतरी की बजाय मजीद खराब होते दिखाई दे रहे हैं। तहरीक इंसाफ की क़यादत के खिलाफ बगावत और दहशतगर्दी के नए मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं। इमरान खान समेत 14 मकामी रहनुमाओं के खिलाफ एहतजाज की मनसूबाबंदी का मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है। मुकदमे में अगवा, डकैती, इक़दाम कत्ल, कार्य सरकार में मुदाखलत और ATC एक्ट समेत 13 संगीन तरीन दफात लगाई गई हैं। मुकदमे के मतन में यह लिखा गया है कि अदालती अहकामात पर बानी PTI को जेल मैन्यूल से हटकर गैर मामूली, गैर कानूनी सहूलियात फराहम की गई। जेल में मुलाकातों और रवाबित में इमरान खान अपने सियासी कारकुनों को रियासत और इदारों के खिलाफ तशद्दुद पर उकसाते रहे। मुकदमे में इल्जाम आयद किया गया है कि इमरान खान ने PTI रहनुमाओं को पुरतशद्दुद हजूम की क़यादत पर मजबूर किया। मुजाहिरीन ने फायरिंग और पेट्रोल बमों का इस्तेमाल करते हुए एक कांस्टेबल को अगवा कर लिया। पुलिस ने 105 मुजाहिरीन गिरफ्तार किए कि जिनसे 20 गुलेलें, 2500 बंटे, 40 डंडे और 9 गाड़ियां कब्जे में ले ली गईं। इसी तरह चुंगी नंबर 26 पर हंगामा आराई और जलाओ घेराव पर थाना नून में दर्ज मुकदमे में दहशतगर्दी समेत 10 संगीन दफात शामिल कर ली गई हैं। FIR के मतन में कहा गया है कि इमरान खान गैर जरूरी मुलाकातों और राब्तों से कारकुनान को रियासत के खिलाफ उकसाते हैं। मुकदमे में आमिर मुगल समेत करीबन 3000 नामालूम कारकुनान को भी शामिल कर लिया गया है। इसी तरह करनौल GT रोड ब्लॉक करने और तोड़ फोड़ के इल्जाम में वजीर आला अली अमीन गंडापुर, आजम स्वाति, आमिर मुगल, उमर अयूब और बैरिस्टर सैफ समेत 350 नामालूम कारकुनान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। और इस मुकदमे में भी दहशतगर्दी और इक़दाम कत्ल समेत 14 संगीन दफात दर्ज कर ली गई हैं। मुकदमे में आजम स्वाति पर माली मुआवनत और अली अमीन गंडापुर पर सरकारी वसाइल के इस्तेमाल का इल्जाम भी आयद किया गया है। इसी तरह लाहौर में एहतजाज पर भी बैरिस्टर गोहर, हमाद अजहर, सलमान अकरम राजा समेत मुस्तरद, जमशेद चीमा, शीन इम्तियाज और अली इम्तियाज, शेर गुज्जर समेत दीगर PTI रहनुमा और 200 कारकुनान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिए गए हैं। इस मुकदमे में इल्जाम आयद किया गया है कि इमरान खान ने जेल के अंदर से रहनुमाओं को रियासत के खिलाफ तशद्दुद पर उकसाया और रहनुमाओं ने रियासत मुखालिफ नारेबाजी की, तोड़ फोड़ की। PTI की आदत के खिलाफ इन अनगिनत मुकदमात का इंदराज हो चुका है। 2 दिनों में सिर्फ लाहौर में 22 मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं और आज ही पंजाब हुकूमत ने सख्त सिक्योरिटी के पेश नजर कैदियों से मुलाकातों पर पाबंदी भी लगा दी है। 18 अक्टूबर तक अब इमरान खान से उनके वकला, सियासी रहनुमा, हत्ता के फैमिली तक नहीं मिल पाएगी। इमरान खान कैद तन्हाई में रहेंगे और आज ही हुकूमत ने केपी हाउस को सील करने का फैसला भी कर लिया है कि जिस पर 2 दिन तक पुलिस और रेंजर्स छापे मारती रही, लेकिन उन्हें वजीर आला अली अमीन गंडापुर नहीं मिल पाए। आज CDA ने गैर कानूनी तामीरात के इंकशाफ पर खैबर पख्तूनख्वा हाउस को मुकम्मल तौर पर सील कर दिया है। तर्जुमान CDA के मुताबिक बिल्डिंग रूल्स की खिलाफ वर्जी और लीज पूरी होने पर कार्रवाई की गई। केपी हाउस की लीज 2006 में खत्म हो गई थी और फरवरी और जून में केपी हुकूमत को नोटिस के बावजूद NOC जमा नहीं कराया गया। ताजुब है नाजरीन के 2006 की लीज खत्म है, 18 साल बाद CDA को कार्रवाई का ख्याल आ गया है। और हैरानगी वजीर आला अली अमीन गंडापुर के पुरुमीद होने की भी है कि उन्हें हालात जल्द ठीक होते दिखाई दे रहे हैं, लेकिन वो केपी हाउस में ही थे। इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है रऊफ हसन, आप पार्टी पॉलिसी के थिंक टैंक को हेड कर रहे हैं, सहाफ़ी काशिफ अब्बासी और खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर हमारे साथ मौजूद होंगे, फैसल करीम कुंडी साहब। आपसे आगाज़ करूंगी सर, थिंक टैंक के हेड हैं आप, आपसे मुशावरत कर लेते अली अमीन गंडापुर साहब जो कहानी देने जा रहे थे,
ذرا سا سوچ بچار ہو جاتی ہے, کوئی تھنک ٹینک کی بہتر آپ ہی رہنمائی کر دیتے ہیں ان کی. سر the problem here is right now کہ آپ کے اسد کیسر صاحب ابھی خیبر پختونخوا میں بیٹھے ہیں, اہم ترین اجلاس ہو رہا ہے, ملاقات ہو رہی ہے. people from within your ranks is finding it hard to believe what Ali Amin Gandapoor is saying. تھینک یو مہر, آپ نے بلایا, بہت مہربانی. جی کچھ تھوڑی سی انسرٹنٹی ڈیفینیٹلی موجود ہے لوگوں کے ذہنوں میں کہ کیا ہوا, کیسے ہوا, اس کے پیچھے کیا محرکات تھے. یہ تمام چیزیں جس طریقے سے نقطۂ انجام تک پہنچی ہیں اس کے بارے میں بھی لوگوں کی ریزرویشنز ہیں, انہوں نے سوال اٹھائے ہیں, اور پارٹی قیادت کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان سوالات کے جواب دے. اسد کیسر صاحب کر رہے ہیں. کل رات کو ہماری پولیٹیکل جو کمیٹی ہے اس کی میٹنگ ہوئی, کافی دیر تک جاری رہی. آج پھر ایکسپیکٹڈ ہے کہ 11:30 بجے پھر ملیں گے. Is there a chance کہ no confidence within your party اس کے اوپر بات ہو رہی ہے سر؟ بیکاز اب تو آپ 18 اکتوبر تک عمران خان سے تو آپ کی رسائی نہیں ہے. none of you can meet him. دیکھیے پولیٹیکل جو لوگ ہیں وہ تو پچھلے 7-8 مہینے سے بند تھا جی, ہم 7-8 ہفتے سے بند تھے جی. مثلا میں 7-8 ہفتے سے نہیں مل سکا, باقی بھی کوئی پولیٹیکل کمیٹی کا بندہ جو ہے وہ نہیں مل سکا, کیونکہ ہمارے اوپر یہ قدغن لگائی گئی تھی کہ آپ خان صاحب کے ساتھ پالیٹکس نہیں ڈسکس کر سکتے. تو پھر ہم نے کہا تھا جی کہ ہم نے کیا آلو چنے کا بھاؤ ان کے ساتھ ڈسکس کرنے جانا ہے, تو اس کے بعد سے ہمیں نہیں ملنے دیا گیا. اب میرا خیال ہے کہ کل جج صاحب کے پاس لگی ہوئی ہے, سو ہمیں پتہ چلے گا. وکلا مل رہے تھے, باہر آ کے بات کر رہے تھے, بٹ آل آف دیٹ وہ قید تنہائی میں ہوں گے essentially. جی 18 تاریخ نو گائیڈنس, کوئی رہنمائی نہیں 18 تاریخ تک. تو خان صاحب کی جو انسٹرکشنز تھی اس کے مطابق تو جو احتجاج ہے وہ جاری رہے گا. آج کا احتجاج تو ہم نے فلسطین کے نام کر دیا تھا, جماعت اسلامی کے ساتھ مل کے ہمارے I'll لوگوں get to نے. that later sir, کہ آپ اے پی سی میں بھی نہیں گئے. مگر سر علی امین گنڈاپور پہ ڈبل گیمنگ اور میچ فکسنگ کے جو الزامات اندر سے اٹھ رہے ہیں, what do you do? میں اس قسم کی زبان شاید استعمال نہ کروں. میں یہ ڈبل گیمنگ وغیرہ کی بات نہیں ہے. لازمی بات ہے کہ جو فیصلہ کیا گیا اس کے کچھ محرکات ہوں گے, اس کے پیچھے کیا ہے, اس سچ کے اندر چھپا سچ جو ہے وہ کبھی تو نکلے گا کہ کیا ہوا. کے پی ہاؤس کس کے کہنے پہ وہ گئے, ضرورت کیا تھی جانے کی؟ جب وہ اپنے قافلے سے علیحدہ ہوئے تو انہوں نے چائنا چوک کے اوپر, جیسا کہ آپ نے اپنے ابتدائیہ میں بھی کہا ہے, وہاں لوگوں کو ایڈریس کیا. اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ میں جسٹ وانٹڈ ٹو فریشن اپ اینڈ دین گو اینڈ جوائن دی پیپل اگین. لیکن اس کی مولت کہ اتنا بڑا احتجاج ہو رہا ہے اور آپ فریشن اپ ہونے جا رہے ہیں, اندر سے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ ان کو اجازت ملی تھی کہ 50 گاڑیاں لے کے وہ اندر آپ ڈی چوک پہنچ سکتے ہیں. ٹول پلازا تقریباً 3 بجے وہ گئے, 45 منٹ میں آپ دیکھتے ہیں کہ وہ ٹول پلازا سے ڈی چوک پہنچ جاتے ہیں with some of his cars and then he disappears to KP House. دیکھیے 48 گھنٹے سے وہ روڈ کے اوپر تھے. تو فریشن اپ تو بنتا ہے, چلیں جی آپ کو 10-15 منٹ میں لگا دیں. لیکن اس کے بعد کیا ہوا ان کے ساتھ, وہ ایک کہانی ہے. جیسا کہ میں کہتا ہوں کہ اس سچ کے اندر چھپا سچ جو ہے اس نے باہر آنا ہے, اور اس کو آپ روک نہیں سکتے. کب نکلتا ہے وہ آئے گا, جب بھی آئے گا آپ کو بھی پتہ چلے گا, مجھے بھی پتہ چلے گا. یہ 12 ضلعوں سے ہوتے ہوئے پہنچ گئے اسمبلی میں کاشف, مگر یہ بتائی دیجیے گا کہ کیا یہ وضاحت آپ کے اور میرے یا عام لوگوں کے لیے جتنا بھی ہضم کرنا مشکل ہو, کیا جماعت کے اندر اس وضاحت کو قبول کیا جا رہا ہے جو انہوں نے پیش کی ہے؟ دیکھیں یہ اتنا ہی قبول کیا جا رہا ہے جماعت کے اندر کہ آپ کو شاید آج اور کل بہت کم لوگ ہیں جو اس کا دفاع کرتے ہوئے ٹی وی پر نظر آئیں. بہت سے لوگوں نے انکار کر دیا ہے ٹی وی پر آنے سے کہ وہ دفاع نہیں کر سکتے اس چیز کا. کوئی کہانی ایسی ہے, اب مجھے علی امین گنڈاپور صاحب کی کہانی سن کے, وہ ایک بچپن میں ہم لطیفہ سنتے تھے, مجھے لطیفہ یاد آ گیا کہ ایک بادشاہ تھا, اس کا بڑا پیارا ہرن تھا ایک, وہ گم گیا. پوری دنیا کی پولیس آئی, ڈھونڈتی رہی, لیکن کسی کو وہ ہرن نہیں مل رہا تھا. پاکستان کی پولیس نے کہا سر ہم کر دیتے ہیں. وہاں گئے تو جب وہ جنگل سے باہر آئے تو ان کے ہاتھ میں ایک ہاتھی کی رسی پکڑی ہوئی تھی, اور وہ ہاتھی کہہ رہا تھا کہ میں ہرن ہوں. اس وقت علی امین صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں ہرن ہوں. پرابلم یہ ہے کہ سب جانتے ہیں کہ جو سٹوری وہ بتا رہے ہیں اس کے اوپر یہ شیر آیا. ابھی آپ نے سلیمانی ٹوپی کا ذکر کیا کہ کیسے وہ پہنچے ریڈ زون میں, کیسے وہ نکلے ریڈ زون سے, کیا ہو رہا تھا, کس طرح ان کے پاس ایک فون 24 گھنٹے ان کے ہاتھ میں نہیں آیا کہ وہ کسی کو فون کر کے بتا سکیں کہ میں چھپا ہوا تھا, اور کس طرح دیکھیں یہ بھی کرامات بتا رہے ہیں وہ جو کے پی ہاؤس میں چھپے رہے اور پولیس اور رینجرز ان کو ڈھونڈ نہ سکی, جو پورے کے پی ہاؤس میں ان کو ڈھونڈ رہی تھی. تو یہ بہت ساری کہانیاں انہوں نے بتانے کی کوشش کی ہے, لیکن وہ مگر ایز اے جرنلسٹ یو ڈو انڈرسٹینڈ اینڈ اپریشیٹ کہ تحریک انصاف ایک بڑی کشیدہ صورتحال کے اندر ہے. ایک طرف وہ اسٹیبلشمنٹ سے روابط بحال بھی کرنا چاہتے ہیں اور اس کو ہر ممکن صورت سیبوٹاج کرنا چاہتی ہے حکومت, مگر ایٹ دا سیم ٹائم یہ کب تک دہرایا جائے گا؟ پہلے 6 گھنٹے کے لیے چیف منسٹر غائب ہو گیا, اب 24 گھنٹے کے لیے چیف منسٹر غائب ہو. دس has become a joke, and the fact that he can't come out and satisfy his own vote base, his own party, سر یہ تو بڑا مسئلہ پڑ جائے گا کریڈیبلٹی کے حوالے سے.
دیکھیے کریڈیبلٹی تو اب مسئلہ یہ کہ آپ یہ میری تو سمجھ سے بات جو باہر ہے وہ یہ کہ آخر تحریک انصاف کی اسٹریٹجی کیا ہے. کیونکہ ایک طرف ایسا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت نہیں ہوگی, دروازے بند ہو گئے, اب احتجاج ہوگا, اور آپ کو ایک ایسے دو واقعات ہوئے ہیں جب آپ احتجاج کرنا چاہتے تھے, ایک دن علی امین 7 گھنٹے کے لیے غائب ہو گئے, ایک دن 24 گھنٹے کے لیے غائب ہو گئے, لیکن جب باہر نکل کے سٹوری سناتے ہیں تو وہ پروٹیکٹیو سٹوری ہے, وہ میں ہیرون ہوں والی سٹوری ہے کہ وہ نہیں بتانا چاہتے اور تعلقات ٹھیک رکھنا چاہتے ہیں. وہ ایک ہمارے پرانے وقتوں میں ایک اور لطیفہ سنتے تھے, وہ ایک گاؤں کا کمی تھا تو وہ چلا گیا گاؤں کے چودھری کے پاس اس کی بیٹی کا رشتہ لینے. جب اس نے رشتے کی بات کی تو چودھری نے اپنے بندوں کو حکم دیا اس کو مارو, اور انہوں نے اتنا مارا کہ بیچارہ کمی بے ہوش ہو گیا. تھوڑی دیر بعد اس کے اوپر پانی پھینکا, اس کو ہوش آیا تو کپڑے جھاڑتے ہوئے پوچھتا ہے کہ چودھری صاحب تاڈے بنو, پھر میں نہ ہی سمجھا. مسئلہ یہ ہے کہ ہر تھوڑے باسی صاحب آپ کو لطیفے سوج رہے ہیں, ادھر ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ گمشدہ ہو جاتا ہے سر, پھر واپس آ کے ایک روداد بیان کرتے ہیں جس کو کوئی خریدتا نہیں ہے. پھر اس کے بعد وہ آ کے کیونکہ وہ لطیفہ کیونکہ وہ واپس آ کے لطیفے سناتے تو پھر ہمیں اس لطیفے سوچتے ہیں. اچھا روف صاحب, کیا بڑی ایک پریڈیکمنٹ میں ہے گنڈا پور صاحب, اینڈ ڈو یو اپریشیٹ دیٹ کہ ایک طرف عمران خان کو بھی خوش رکھنا ہے, دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ کو بھی خوش رکھنا ہے. ہم نکل آئیں گے اس سے ٹیسٹنگ ٹائم. مانتے ہیں آپ یہ بات؟ جی اٹس اے ٹیسٹنگ ٹائم ڈیفینیٹلی. اسی میں تو حقائق کا ہمیشہ سامنا کرتا ہوں, ٹیسٹنگ ٹائم ہے, لیکن ہم اس میں سے نکل آئیں گے کیونکہ میں نے جیسے کہ آپ کو بتایا نکل بعد میں آئیں گے. ابھی بتائیں کہ یہ واقعی بڑی ایک دھوری تلوار ہے نا, ڈبل ایج سوارڈ ہے. خان کچھ اور کہتا ہے, اسٹیبلشمنٹ کچھ اور ڈیمانڈ کرتی ہے. خان صاحب کی جو ڈیمانڈ ہے اور اسٹیبلشمنٹ کی ڈیمانڈ میں تو کوئی یگانگت ہے ہی نہیں ہے, نہ کبھی رہی ہے. لازمی بات ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ جو ڈفرینسز ہیں وہ ختم ہوں, یہ پارٹی کی خواہش رہی ہے. میں اس کا بربلا اظہار کر چکا ہوں. تو علی امین گنڈا پور اکیلا چل رہا ہے نا سر؟ نہیں, اور بھی لوگ ہیں اور پارٹی کی جو ہے وہ لازمی بات ہے, لیکن چونکہ جو کوششیں کی گئی پارٹی کی طرف سے اس کے نتائج پازیٹیو نتائج نہیں نکلے, اس لیے خان صاحب نے کہا تھا جی کہ ہم فردر انگیج نہیں کریں گے. لیکن میں یہ بار بار کہتا ہوں, جس کے لیے مجھے بہت کرٹیسزم کا سامنا کرنا پڑتا ہے, کہ جی ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ نے مسائل کا حل ایک ٹیبل کے اوپر بیٹھ کر ہی کرنا ہے, اور کوئی طریقہ نہیں ہے. جی بالکل لازمی بات ہے. تو وہ اس طرف ہم بڑھ رہے ہیں, جیسے کہ امین گنڈا پور صاحب نے بھی کہا ہے اپنے جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے پروونشل اسمبلی کے فلور کے اوپر, انہوں نے کہا ہے کہ جی حالات بہتر ہوں گے. اور میں بھی ذاتی طور کے اوپر میں یہ کنجیکچر نہیں کر رہا ہوں, یہ میں کوئی پروجیکشن نہیں, میرے پاس کانکریٹ ایویڈنس ہے جس کی بیسس کے اوپر میں کہہ سکتا ہوں کہ the worst is over, اور یہ کہ حالات جو the worst is over, اور حالات اب یہ گنڈا پور صاحب کے بعد یو دا سیکنڈ پارٹی لیڈر جو یہ خبر دے رہا ہے worst is over, یعنی کہ اب اچھی خبریں آئیں گی. دیٹ مینس گنڈا پور صاحب نے اندر جا کے جس سے بھی گفت و شنید کی ہے ممکنہ طور پر, مبینہ طور پر, وہ کہیں نہ کہیں ایک اچھی انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے. اس اچھی خبروں میں کہیں آئینی ترمیم نہ لانے کی بھی خبر تو نہیں ہے؟ جی آئینی ترمیم کے بارے میں ہماری پوزیشن جو تھی وہ انچینجڈ ہے. آپ کی پوزیشن نہیں, کوئی خبر ایسی ہے کہ یہ ترمیم نہیں آئی؟ میرا خیال ہے کہ جو ڈرافٹ دیا گیا ہے وہ امینڈڈ ڈرافٹ ہے, جو کہ بلاول بھٹو نے مولانا صاحب کو دیا ہے. اس میں بہت ساری چیزیں نکال دی ہیں, مثلا ملٹری کوڈس نکال دی ہیں, اور بھی کچھ انہوں نے چینجز کیے ہیں. تو اس کو ہم بھی, اگر ہمیں ڈرافٹ کو ملے گا تو ہم بھی دیکھیں گے کہ اس کو پر سے بٹ ایسی کوئی خبر نہیں ہے آپ کے پاس ان کے نمبر نہ پورے ہونے کی؟ نہیں, نمبر نہ پورے نہ ہونے کی ہمارے پاس بالکل خبر بھی ہے, اور ہمارے پاس پروف بھی موجود ہے کہ مولانا صاحب اول تو مل نہیں رہے ہیں ان کے ساتھ. اگر وہ مل بھی جائیں تو پھر بھی ان کو 8 بندے اور چاہیے. ہمارا کوئی بندہ ٹوٹ کے ان کے پاس نہیں جا رہا. یہ آپ کو کامل یقین ہے؟ بالکل کامل یقین ہے جی. اچھا گورنر صاحب, پہلے تو فرمائی دیجیے گا کہ ایک تو لازمی بات ہے اسٹیبلشمنٹ سے ہی بات کرنی ہے ٹیبل پہ بیٹھ کے, رؤف حسن صاحب آج بھی اس بات پہ قائم ہیں, مگر دوسری جانب ہم بات کر رہے ہیں سر, یہ حکومت اور جس کا آپ حصہ ہیں یہ تو نہ 3 میں نہ 13 میں ہے, مگر پھر بھی بلند باغ دعوے ہوتے ہیں. اگر وزیر اعلیٰ برآمد نہ ہوتے تو کیا وزیر اعظم سے جو آپ کی ملاقات ہوئی تھی اس میں گورنر راج کا فیصلہ کر لیا گیا تھا؟ وزیر اعظم صاحب کی ملاقات میں نے کوئی بھی گورنر راج کے اوپر ہماری کوئی بھی ڈسکشن نہیں ہوئی. گورنر راج لگانا وفاق کا کام ہے. ماضی میں صوبوں میں گورنر راج لگے ہیں, اس میں آئین میں اس کی پروویژن موجود ہے. جب بھی وفاقی حکومت چاہتی ہے اور صورتحال ایسے بنتی ہے تو وہ گورنر راج یا ایمرجنسی کی طرف جاتی ہے, لہٰذا اس پہ ڈسکشن نہیں ہوئی. لیکن دیکھیں 24 گھنٹے آپ یہ دیکھیں, اتنا نااہل نالائق وزیر اعلیٰ, ایک غیر ذمہ دار وزیر اعلیٰ جو خود ساختہ روپوشی اختیار کیے ہوئے ہے. 24 گھنٹے ہمارا صوبہ وداؤٹ چیف ایگزیکٹو رہا ہے, اور اس کو یہ بھی نہیں تھا کہ میں کسی کو فون کر لوں یا میں خود ساختہ روپوشی اختیار کی ہے. دیکھیں یہ یہاں پر نہیں ہے. جب یہ سٹوری نکلے گی کہ جب الیکشن کے دوران یہ کہاں پر موجود تھے موصوف, جب یہ سٹوری نکلے گی کہ انہوں نے اپنے پارٹی کے لوگوں کو سی ایم شپ کے کینڈیڈیٹوں کو کس طرح رائٹ لیفٹ کیا اور خود کینڈیڈیٹ بننے کی کوشش میں انہیں کس طریقے سے ٹکٹیں تقسیم کروائیں, کیسے وزیر اعلیٰ بنے, کیسے سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا, کیسے اچھے بچے بن کر کام کر رہے ہیں,
जब आएगी तो फिर पीटीआई के वर्करों को, लीडरों को पता चलेगा कि हमारे पार्टी के अंदर मीर जाफर और मीर सादिक किरदार कौन अदा कर रहा है। मगर गवर्नर साहब, आप ये तो तस्लीम करते हैं कि डी चौक की कॉल थी, वजीर आला इस हद तक तो कामयाब हो गए कि वो डी चौक पहुंच गए और आप तमाम तर रुकावटों के बावजूद ना रोक सके। कारकुनों से खिताब भी उन्होंने किया और फिर हुकूमत तमाम तर रुकावटें खड़ी करने के बावजूद भी नाकाम रही। नहीं, मैं नहीं समझता जो है वो मोहसिन नकवी साहब बड़े मेहरबान माजी में रहे हैं, और यहाँ पर तो जो है वो कभी कभी लोग कहते हैं कि मोहसिन अली नकवी भाई भाई के नारे भी कभी कभी लग जाते हैं, क्योंकि अभी हमेशा जो है वो मोहसिन नकवी साहब ही उनके मसीहा बनते हैं, चाहे वो वाबड़ा के मिनिस्टर के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करानी हो, उनके साथ बातचीत करनी हो, उनको सियासी तौर पर अडॉप्ट करना हो, जो भी मसला पेश आता है वो मोहसिन नकवी उनका मसीहा बन जाते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि इसमें शायद मोहसिन नकवी साहब ने कोई सपोर्ट न की हो, वरना मोहसिन नकवी साहब को ये देखना चाहिए कि उनके सेफ सिटी कैमरा कहाँ पर थे, किस तरीके से अगर एक वांटेड शख्स जो इस्लामाबाद के रेड जोन से फरार हो सकता है, तो यहाँ पर तो फिर और भी किस्म के दहशतगर्द फरार हो सकते हैं। तो इसके ऊपर स्ट्रिक्ट एक्शन मैं समझता हूँ मोहसिन नकवी साहब को लेना चाहिए। काशिफ, इधर तो मोहसिन नकवी के ऊपर ही सवाल उठा दिए सिरे से, गो के इस मुल्क का वजीर दाखिला को नहीं पता था कि इस्लामाबाद में किधर है एक चीफ मिनिस्टर। इस हुकूमत को नहीं पता था, विच गोज ऑन टू से टेल यू कि कितने कंट्रोल में है या कितने बाखबर हैं। देखिए, ये कहानी इतनी सादी नहीं है जितनी सादी हम इसको देख रहे हैं कि मोहसिन नकवी साहब को पता ही नहीं था। मतलब रेड जोन में 3 सरकारी गाड़ियां, जिसका पता है कि मतलब आप बयानबाजी देखें और आ जाए हम देख लेंगे, नहीं घुसने देंगे। वहाँ से अली अमीन पहुँचते हैं केपी हाउस रेड जोन के अंदर, वो किसी ने नहीं देखा होगा। वो वहाँ से अगर फर्ज करो अली अमीन की स्टोरी मान भी ली जाए तो बाहर भी निकलते हैं कहीं ना कहीं। तो ये इट इज़ नॉट दैट सिंपल। आई मीन इसमें बहुत सारा कुछ ऐसा है जो हुआ भी है, जो मगर आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ साथ बाहर भी निकलेगा कि वो कहाँ थे, केपी हाउस को भी किसके सील कर पास दिया थे। गया है, केपी हाउस पे अटैक भी किया गया, रेड भी की गई, एंड एसेंशियली दिस वाज प्लेइंग विद फायर वफाक की जानिब से। आज फिर सील कर दिया गया है। सो डू यू, किसने क्या पाया है पिछले 48 घंटों में? व्हाट पीटीआई ने क्या पाया है? वेयर डज इट स्टैंड नाउ? हुकूमत कहाँ खड़ी है? देखिए, हुकूमत तो कोशिश कर रही है कि जो तहरीक इंसाफ जो भी करना चाहे उसको ख़त्म करे, उसको नाकाम करे, अपनी पॉलिटिकल जो भी प्लानिंग है उसमें उसको पूरा ना होने दे। मेरा असल मसला ये है कि जब तहरीक इंसाफ ने कॉल दी इस्लामाबाद आने की, और ये मेरा ख्याल है तीसरी या चौथी कॉल है पिछले 1.5 हफ्ते में, 2 हफ्ते में, जिसमें अली अमीन एक काफिला बनाते हैं पेशावर से, और वो पेशावर से केपी से काफिला या इस्लामाबाद आता है या लाहौर जाता है। कब तक? आखिर मेरा ख्याल था कि इसमें कुछ अचीव करना चाहते होंगे। क्या मकसद सिर्फ डी चौक पहुंचना था? ये तो मुझे तो इससे कोई इस तरह पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव अचीव होता नजर नहीं आ रहा कि इससे कोई ऐसा चीज वो हासिल कर ले। देखिए, या तो कि प्लान ये होता कि 50,000 बंदा आएगा, वो यहाँ पे धरना दे देगा, या वो कहीं ऐसा कोई मुतालबा कर देंगे जिससे बहुत कुछ हो जाएगा। बस सिर्फ लोगों का इस्लामाबाद आ जाना और डी चौक में 1,000, 2,000, 5,000, 10,000 बंदे का आ जाना, और इससे कोई मकसद अचीव नहीं हुआ। तो ये तहरीक इंसाफ का पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव क्या है, गोल क्या है, उसके लिए स्ट्रैटेजी क्या है? बड़ी कंफ्यूजन है सारे में। धरने जलसे, आपको याद होगा इमरान खान साहब ने बड़े बड़े जलसे किए जब उनको हुकूमत से निकाला गया, और बहुत बड़े ऐसे जलसे जिनको देखकर लगता था कि शायद शहर के सबसे बड़े जलसे इमरान खान साहब ने किए होंगे उन शहरों में। लेकिन क्या हुकूमत गिरी? नहीं गिरी। हुकूमतें ऐसे थोड़ी गिरा करती हैं कि आप एक जलसा लेकर आ जाएंगे या एक जलसा कर लेंगे या एहतजाज कर लेंगे। आई जस्ट डोंट अंडरस्टैंड कि ये करना क्या चाह रहे हैं। मेरा तो पहला ख्याल ये था कि एहतजाज आसान तरीका होता है हुकूमत को अनर्व करने का, और हमारी ये हुकूमत माशाल्लाह, मोहसिन नकवी जैसे लोग इतनी आसानी से अनर्व हो जाते हैं। यानी एक काफिला आ रहा है, वो कहते हैं हम एहतजाज करेंगे, मोटरवे खोद दिया, एक्सप्रेस वे खोद दी, नजर आ रहा है वो क्रेनें लगी काम करी। आई मीन, कैन यू इमेजिन कि पाकिस्तान में उसको एक एहतजाज को रोकने के लिए सब कुछ हो रहा था। इमरान, मैं लास्ट टाइम भी कहता, मैं खान साहब शायद जेल बैठ के हंस रहे हो, देखो मैं एक शहर की कॉल देता हूं, उस शहर को पूरे को बंद कर देते हैं। सो जो काम इमरान खान चाहते हैं करना, वो ये हुकूमत पूरा कर देती है। शहर बंद हो जाता है, दाखिली रास्ते बंद हो गए, कंटेनर लगे हैं, स्कूलों में छुट्टियां अनाउंस हो गई। सो पीटीआई की स्ट्रैटेजी, अगर हुकूमत को तंग करने की, हुकूमत तंग तो हो रही है, लेकिन क्या ऐसे हुकूमत गिर जाएगी? बड़ा मुश्किल है। मुझे रऊफ साहब एक बात बताइए कि अब केपी हाउस को बंद करना, आप एसेंशियली इसको कैसे देख रहे हैं इन ऑप्टिक्स को? It's an attack on the federation. By the federation. By the federation, on the federation.
वफाक का ये हमला वफाक पर है, वफाक को कमज़ोर करने की कोशिश की गई है। देखिए केपी हाउस का जो केपी हाउस है जो इस्लामाबाद में, वो केपी हाउस प्रोविंस जो है उसका एक हिस्से के तौर के ऊपर माना जाता है और उसको आज तक कभी वायलेट नहीं किया गया था। पाकिस्तान की पॉलिटिकल तारीख में आज तक ये पहला मौका है कि आपने उसके ऊपर असॉल्ट किया है, उसके ऊपर हमला किया है, उसके अंदर तोड़ फोड़ की है। जो बेडरूम था अली अमीन गंडापुर साहब का, उसकी खिड़कियां तोड़ी गई हैं, उसके दरवाजे तोड़े गए हैं। सीएम सेक्रेटेरिएट जो है जब आप एंटर करते हैं तो लेफ़्ट के ऊपर पहला जो हिस्सा है उसके दरवाजे तोड़े गए हैं। क्या ये पाकिस्तान की तारीख में बड़ी चेकर्ड हिस्ट्री है हमारी, लेकिन ये काम नहीं हुआ, फेडरेशन ने कभी ये नहीं किया। So it is a new law. It is absolutely a new law. गवर्नर साहब, ये वफाक का वफाक पे हमला है, ये पहली दफा हमारी तारीख में हो रहा है। केपी के हाउस को सील कर देना, पहले उसको अटैक करना, रेड करना, अगर लीज की मुद्दत खत्म ही हो गई थी तो ये हुकूमत को अभी क्यों याद आया गवर्नर साहब? 4 दिन पहले आप लोग कर देते, सारा तमाशा ही ना लगता। देखें, लीज के साथ साथ खैबर खा हुकूमत, अगर उन्होंने ये बात की है ठीक है। अगर हमारे खैबर खा हुकूमत में इस किस्म के ऐसे लोग आएंगे जो दहशतगर्दी करते हों, जो गैर कानूनी असला स्मगल करते हों, पाकिस्तान के खिलाफ, सलामती के खिलाफ पर मीटिंग हो जहाँ पर इनके वजीर कहें कि इंडिया का जो है वो वजीर दाखिला आए, वजीर खारजा आए और हमारे जुलूस और जलसे से खिताब करे, तो ये मुल्क दुश्मनी नहीं है। जब भी बात करें, जब डी चौक पे धरना था तो इसका चाइना का प्रेसिडेंट आया था शी जिनपिंग, उसके दौरे को आपने सबोताज किया। जब हमने अदम एतमाद के बाद इनको बिठाया पीडीएम की जो है हुकूमत के साथ, तो उन्हें 9 मई कर लिया। जब हम आईएमएफ के पास जा रहे तो पाकिस्तान के खिलाफ इन्होंने खत लिखे। जब मलेशिया का प्राइम मिनिस्टर आया और एससीओ होने वाली थी तो फिर इन्होंने जाकर ये चीज़ें एससीओ को सबोताज करने की कोशिश की। ये हमेशा पाकिस्तान के खिलाफ काम करते हैं। कि इसराइल के जो है अखबार इनके हक में आर्टिकल लिखते हैं। जैक गोल्डस्मिथ जो है वो इसराइल के हक में जो है वो ट्वीट्स करता है। तो सब चीज़ें जब भी पाकिस्तान की सलामती की बात आती है, पाकिस्तान के खिलाफ बात आती है, तो ये क्यों आगे आगे होते हैं? हमारी तो रेड लाइन पाकिस्तान है, हम तो सबसे पहले पाकिस्तान की बात करते हैं। आपने हमारे पार्टी के बानी चेयरमैन को अदालती कत्ल किया, लेकिन हमने कम से कम ये इकदाम नहीं किया जो 9 मई I'll allow you a response, but give me a second. पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कम से कम ये इकदाम नहीं। क्योंकि गवर्नर साहब, एक सूबे के वजीर आला 26 घंटों तक गायब रहता है, लेकिन हुकूमत को ही नहीं मालूम होता कि वो कहाँ है वजीर आला। अब आप इसको हुकूमत की नाकामी कहेंगे या सरहन अब आपको लग रहा है कि इसमें मोहसिन नकवी साहब भी मिले हुए हैं? डबल गेमिंग की बात अगर आप कर रहे हैं गंडापुर साहब की, तो मोहसिन नकवी पे भी आपने आज सवाल उठा दिए। ये दूसरा ऑप्शन जो है उस पर गौर किया जा सकता है। पहली नकवी साहब मैं बिल्कुल ही जो है उसको एग्री नहीं करता। दूसरी है शायद वो वजीर दाखिला हो या कोई और भी सहूलतकार हो सकता है। ज़रूरी तो नहीं है कि वजीर दाखिला साहब उनको ये, क्योंकि वजीर दाखिला की बड़ी क्लियर स्टेटमेंट्स आई थी, तो सहूलतकार कोई और भी हो सकता है। मुख्तलिफ इस्लामाबाद में कयास आराइयाँ हो रही हैं कि फ्रंटियर हाउस या केपी हाउस के 1-2 और गेट भी हैं और वो किस रस्ते से खुलते हैं, किस तरीके से जाते हैं, किस तरीके से वो छुप के लोग निकल जाते हैं। तो इसकी बाकायदा मैं समझता हूँ कि सूबाई असम्बली के जो कल स्पीकर बड़े जज्बे के साथ थे, एक कमीशन बना रहे थे, एक जेटी बना रहे थे असम्बली के अरकान की। मैं समझता हूँ कि सूबाई असम्बली के अरकान की एक कमेटी बननी चाहिए जो इसकी तहकीकात करे कि 24 घंटे तक वज़ीर आला कहाँ पर गायब था, किसी ने अगवा किया था, खुद रुपोश हुए थे, गाड़ी के डिग्गी में गए या ऐसे गए या टैक्सी में गए, 12 ज़िले कौन कौन से घूमे। तो ये सारी जीआईटी मैं समझती होनी चाहिए और इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए ताकि पता चले। ऐसे ना हो कि पहले 7 घंटे फिर 24 से ज़्यादा घंटे, ऐसे ना हो कि फिर कल दोबारा गायब हो जाएं और वो शेर आया शेर वाली बात, और ऐसे ना हो कि कल कोई सीरियसली उसको उठा के ले जाए और हम बोलेंगे तो फिर अपनी पता नहीं अयाशियों में मसरूफ हैं और गायब हो चुके हैं। कौन है सहूलतकार आपका? वो मेरा ख्याल है गवर्नर साहब को पता है, वो उसका जिक्र कर रहे हैं, वही हमारा सहूलतकार लग रहा है जो इनके मुताबिक। सर कोई तो है जिधर कोई सहूलतकार नहीं है जी हमारा। बेसिकली जो गवर्नर साहब ने जो बात की है, मैं इसके साथ फॉर्चुनेटली आई कांट एग्री विद इट, आई टोटली डिसएग्री। मुझे अभी तक वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का वो बयान याद आ रहा है जो कि उन्होंने, जब हम हुकूमत में थे तो OIC की समिट आ रही थी, जो कि 2 समिट्स हुई थी विद इन अ पीरियड ऑफ 2.5 months, और उसने कहा था जी कि अगर नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट ने, जो नो ऑब्जेक्शन मूवमेंट नहीं होती तो फिर मैं देखूंगा कि कैसे OIC की समिट पाकिस्तान में होगी। ये बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के अल्फाज थे। आई विश यू कुड प्ले दैट। और बाकी ये इसराइल वगैरह की बातें जो हैं और ये हिंदुस्तान की बातें जो हैं, मुझे अच्छा नहीं लगता कि मैं बात करूं उसके ऊपर हक़ाइक़ की, क्योंकि हमें कुछ हक़ाइक़ का हमें भी इल्म है। मैं भी हुकूमत का हिस्सा रहा हूं, मुझे भी पता है, मेरे सामने भी ये सब कुछ होया हुआ है, ये डिस्कस होया हुआ है। तो अच्छा नहीं लगता कि हम ये पब्लिक फोरम के ऊपर बैठ के इसकी बात करें। लेकिन जहाँ तक ये CM KP का गायब होना 24 घंटे से ज़्यादा है,
میں اس کو بالکل اور بالکل فیڈرل گورنمنٹ اور انٹیلیجنس ایجنسیز کی فیلئر جو مانتا ہوں، اور میرا خیال ہے کہ اگر یہ انکوائری کی بات کرتے ہیں تو ضرور کریں، ضرور ہونی چاہیے، لیکن وہ انکوائری جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ اینڈ ٹرانسپیرنٹ ہونی چاہیے، کریں کہ وہ کہاں تھے۔ تو میں جب کہتا ہوں نا کہ جی سچ کے اندر جو سچ کی لیئر ہے اس نے باہر آنا ہے، تو چلیے اسی طریقے سے اس کو باہر نکالیے کہ کیا ہوا۔ کاشف، سچ کی کون سی لیئر کب سامنے آتی ہے؟ یہ تو وہ پیاز ہے سر کہ چھیلے جا رہے ہیں، روئے جا رہے ہیں، چھیلے جا رہے ہیں، روئے جا رہے ہیں، سچ نہیں آ رہا سامنے سر۔ مگر آپ کو لگ رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں عمران خان کا بھی بھروسہ گنڈاپور صاحب کے اوپر متزلزل ہو سکتا ہے آفٹر ایوری تھنگ دیٹ ہیز ہیپن؟ اینڈ دا بگر کویسچن سر، آئینی ترمیم کے لیے نمبر پورے ہیں؟ مولانا سے آج پھر ملے ہیں، 3 بڑے ملے ہیں، زرداری صاحب، شہباز شریف صاحب، نواز شریف صاحب، ہی اسٹل ناٹ بجنگ۔ دیکھیں، سب سے پہلے جو آپ نے عمران خان صاحب کے بھروسے کی بات کی، یہ تو خیر خان صاحب خود ہی بتا سکتے، لیکن میرا بڑا سوال خود اب بھی وہی ہے کہ 24 گھنٹے علی امین گنڈاپور کہاں تھے، اور کیا وجہ ہے کہ پارٹی ہمیں کوئی اور کہانی سناتی ہے اور علی امین جو فلور آف دا ہاؤس جاتے ہیں کے پی اسمبلی کے، وہ کوئی اور کہانی سناتے ہیں۔ وہ ایسی الف لیلا کی داستان سنا رہے ہیں جو کوئی نہیں مان رہا۔ عمران ریاض ان سے ملنے گئے، انہوں نے یہ بتایا کہ میں یہاں کیسے پہاڑی پہ چڑھا اور کیسے میں پچھلی روڈ پہ اترا۔ پھر عمران ریاض نے اپنے ہی اس پیج پر ایک سوال پٹ کیا کہ یا ٹویٹر پہ کہ کتنے لوگ اتفاق کرتے ہیں جو سٹوری علی امین نے سنائی ہے۔ 75,000 نے ووٹ کیا، 88% کہتے ہیں کہ علی امین کی کہانی سے ہم اتفاق نہیں کرتے۔ تو ساروں کو پتا ہے کہ ہوا کیا ہے۔ اب مسئلہ یہ کہ جس کے ساتھ ہوا اگر وہی نہیں بتانا چاہتا تو کوئی دوسرا کیا بتائے گا؟ یہ کام تو اور ذمہ داری تو علی امین کی ہے، وہ کیوں نہیں بتا رہے؟ اصل سوال یہ ہے، جیسے وہ کہا نا کہ آپ نے کہا بھروسہ شاید خان صاحب کو ہوگا یا خان صاحب کو پتا ہوگا کہ کیا ہو رہا ہے، یہ اب خان صاحب ہی بتا سکتے ہیں۔ 12 دن کے لیے یا 10 دن کے لیے بھی خان صاحب کی بھی ملاقاتوں پہ پابندی ہو گئی، ورنہ خان صاحب خود بتا دیتے، سارے صحافی آتے ہیں تو ان کو بتا دیتے کہ سر اندر خانے ہوا کیا ہے۔ دوسرا آپ نے نمبرز کی بات کی، دیکھیں نمبر تو اس دن بھی شارٹ تھے جس دن رات کو اسمبلی کا اجلاس ہونا تھا اور ترمیم ہونی تھی۔ مولانا صاحب اگر شامل ہوتے بھی تب بھی آپ کو یاد ہوگا کہ طریق انصاف کے کچھ لوگ پنجاب ہاؤس میں موجود تھے جنہوں نے ووٹ ڈالے تھے، جو میراکلسلی نیکسٹ ڈے اپیئر ہو گئے تھے۔ تو نمبر تو شارٹ ہے، مولانا صاحب ساتھ ہوں تب بھی شارٹ ہے، نہ ہو تب بھی شارٹ ہے۔ نہ ہو تو تب تو کچھ لوٹے بنانے ہیں، جس کا ایک فیصلہ بھی آ گیا 63A کا، وہ اسی لیے اتنی اجلت میں آیا تاکہ اگر کوئی شارٹیج ہو نمبرز کی تو نمبر باہر سے بندے اکٹھے کر کے پورے کر لیے جائیں۔ لیکن مولانا دیکھیں ابھی تک کچھ چیزوں میں نہیں مان رہے، لیکن 2-3 چیزیں حکومت نے کنسیڈ کر دی ہیں۔ ملٹری کورٹس نہیں ہے، آرٹیکل 8 میں جو انسانی حقوق کی کو کمپرومائز کیا گیا تھا وہ ختم کر دیا گیا۔ لیکن پھر بھی مجھے لگتا ہے کہ اگر آخر میں اور کچھ نہ ہوا تو آئینی کورٹ تک تو مولانا صاحب کو منایا جا سکتا ہے کہ ایک آئینی کورٹ بنا دی جائے۔ ہو سکتا ہے مائنس سم پیپل ایک آئینی کورٹ بنا دی جائے کہ سر پاورز کے ان کو اوپر نہیں کرتے، کچھ اور کر دیتے ہیں۔ آئینی کورٹس کی پاورز کے اوپر سر کہ موجود یو ڈونٹ میک اٹ آل پاورفل اینڈ ڈونٹ میک سپریم کورٹ ریڈنڈنٹ۔ بہت بہت شکریہ رؤوف حسن کاشف عباسی، گورنر کے پی کے ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ویری شارٹ بریک، بات کریں گے گلوبلی لوگ اسٹیٹ اسٹرکچر میں تبدیلی ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ امریکہ میں بھی الیکشنز ہونے جا رہے ہیں، دا سیم فار جرمنی، یہی ڈیمانڈ ہے۔ یو کے اندر نیشن اسٹیٹ اسٹرکچر سیمز ٹو ہیو لاسٹ اٹس کریڈیبلٹی۔ بات کریں گے 1 سال پورا ہو چکا ہے اسرائیل کی بمباری کے حوالے سے۔ کٹے پھٹے لاشیں، شاپرز میں بند فلسطینی بچوں کو الوداع کہتے والدین، اسرائیلی بمباری میں شہید ہونے والے بچوں کے جوتوں کو پیار کرتی مائیں، دہائیاں دیتی بہنیں، آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے دکھ کا اظہار کرتے باپ، اپنے سر کے تاجوں کو قبروں کے حوالے کرتی فلسطینی سہاگنیں اور بے جان لاشوں کو بوسے دیتے ہونٹ، آسمان سے آگ برساتے جیٹ ہیلی کاپٹر۔ گزشتہ 365 دنوں کے دوران غزہ کے رہائشی اپنے خون سے ایک ایسی تاریخ رقم کر رہے ہیں کہ جسے انسانی تاریخ کی موسٹ ڈاکیومنٹڈ جینوسائیڈ کا نام دیا جا رہا ہے۔ گزشتہ سال آج ہی کے دن حماس کی جانب سے اسرائیل کے خلاف آپریشن الاقصیٰ کا آغاز کیا گیا تھا اور 1000 سے زائد اسرائیلی شہریوں کو ہلاک کرنے اور 250 سے زائد کو یرغمال بنا کر غزہ لے جانے کے بعد سے اسرائیل نے فوجی طاقت کا استعمال کرتے ہوئے غزہ کے باسیوں پر جہنم کے دروازے کھول دیے۔ گزشتہ 1 سال کے دوران عالمی عدالت انصاف، اقوام متحدہ سمیت عالمی تجزیہ کار اسرائیلی کارروائیوں کو نسل کشی سے تعبیر کرتے ہوئے غزہ کو بچوں کا قبرستان قرار دے چکے ہیں۔ ہم آپ کے سامنے گزشتہ 365 دنوں کی ٹائم لائن رکھتے ہیں۔ 7 اکتوبر کے آپریشن الاقصیٰ کے جواب میں اسرائیلی وزیر دفاع نے 8 اور 9 اکتوبر کی رات
गजा का मुकम्मल मुहासरा करते हुए पानी, बिजली, फ्यूल और खुराक पर पाबंदी आयद करने के साथ साथ जबालिया और शाती महाजरीन कैंप पर मिसाइल हमला किया कि जिसके नतीजे में 500 फलस्तीनी शहीद और 2500 से जायद जख्मी हो गए। दोनों कैंप्स की इमारतें मुकम्मल तौर पर मुनद्दम हो गईं और महज 3 दिनों के दौरान नकल मकानी करने वालों की तादाद 4 लाख से तजावुज़ कर गई। और 10 और 11 अक्टूबर की दरमियानी शब ह्यूमन राइट्स वॉच ने यह ऐलान किया कि इजराइल गजा में फॉस्फरस बमों का इस्तेमाल कर रहा है एंड द एंटायर वर्ल्ड रिमेन्ड क्वाइट। साथ ही इजराइल ने इस कदर शदीद बमबारी जारी रखी कि 12 अक्टूबर को ही वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने वार्निंग दी कि गजा के अस्पताल फुल हो गए हैं और जख्मियों का मजीद इलाज अब मुमकिन नहीं होगा। 13 अक्टूबर 2023 को इजराइल ने 24 घंटे के अंदर अंदर गजा के बासियों को शुमाली गजा छोड़कर जनूब की तरफ नकल मकानी करने की वार्निंग दे दी, जिसे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने डेथ सेंटेंस यानी कि मौत का परवाना करार देते हुए ये कहा कि जनूबी गजा के अस्पतालों में ज़ेरे इलाज जख्मी इलाज ना होने की वजह से रस्ते में ही अपनी जान गंवा रहे हैं। ये वही वक्त था कि जब एक तरफ इजराइल फ़लस्तीनियों को नकल मकानी पर मजबूर कर रहा था तो दूसरी जानिब इजरायली बमबारी इस कदर तेज़ हो गई थी कि 1 घंटे में 2 से 3 दर्जन एयर स्ट्राइक्स की गई थीं। ये हमले इस कदर शदीद थे कि ऐसी ही एक एयर स्ट्राइक में 50 से ज़ायद ख़ानदान सफ़ाए हस्ती से मिट गए थे। नाज़रीन, इजरायली बमबारी के 7वें दिन गजा में पानी, फ्यूल और बिजली का ज़ख़ीरा 24 घंटे से कम रह गया था और दूसरी जानिब इजराइल बमबारी जारी रखे हुआ था। हमास इजराइल जंग के 10वें दिन बाद इजराइल ने क्रिश्चियन अस्पताल पर फ़िज़ाई हमला किया और हमले के नतीजे में चर्च और इससे मुल्का इमारतें भी तबाह हो गईं और फिर सिर्फ इस एक हमले में 1300 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो गए कि जिनमें 600 से ज़ायद बच्चे थे। नाज़रीन, 23 अक्टूबर 2023 तक 500 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके थे जबकि ज़ख्मियों की तादाद हज़ारों में बताई जा रही थी। 25 अक्टूबर 2023 को आलमी इदारे ऑक्सफैम ने अपने बयान में यह कहा कि इजराइल खुराक को बतौर हथियार फ़लस्तीनियों के खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है और अगर ऐसा जारी रहा तो गजा में बड़ी आबादी भूख से हलाक हो जाएगी। फिर 31 अक्टूबर और 1 नवंबर को इजराइल ने जबालिया कैंप पर यके बाद दीगरे 2 बड़े हमले किए और इन हमलों में शहीद होने वालों की तादाद सैकड़ों तक जा पहुंची और कैंप का एक हिस्सा मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया। बमबारी इतनी शदीद की गई कि अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेली अदारे ने 90 की दहाई के बाद पहली बार जंगी जराइम का जिक्र करते हुए ये कहा कि ये बमबारी जंगी जराइम से कम नहीं है। हमास इजराइल जंग के 30 दिन पूरे होने तक इजराइल गजा के 35 में से 16 अस्पतालों को मुकम्मल तौर पर डिस्ट्रॉय यानी कि तबाह या गैर फाल कर चुका था। यही नहीं, इस अरसे के दौरान इजराइल की जानिब से रेड क्रॉस और दीगर आलमी इदारों की एम्बुलेंसेस को भी निशाना बनाया गया और शहीद होने वालों की तादाद 10,000 से तजावुज़ कर चुकी थी। जहन में रखिए कि 3 सहाफ़ी शहीद हो चुके थे एट दिस टाइम और 70% से ज़ायद आबादी जो है वो नकल मकानी कर चुकी थी। आज तक एज वी स्पीक नाउ 17,000 से ज़ायद बच्चों और तकरीबन 12,000 औरतों समेत 42,000 फ़लस्तीनी शहीद, 1 लाख से ज़ायद ज़ख्मी हो चुके हैं जबकि गजा का 90% इंफ्रास्ट्रक्चर मुकम्मल तौर पर डिस्ट्रॉय हो चुका है। लाखों लोग नकल मकानी करते हुए अक़वाम मुत्तहिदा के मुख्तलिफ कैंप्स में ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। हमारे लिए गुज़िश्ता 1 साल फ़कत 365 दिनों का एक मजमुआ है, मगर गजा के लिए यह अरसा तबाही और बर्बादी के अलावा कुछ नहीं कि जो उनसे उनकी खुशियों, उनके प्यारे, उनका सुकून सब कुछ छीन कर ले गया। गजा में रहने वाले हमारी बहन भाइयों के लिए गुजरे इन 365 दिनों में एक लम्हा किसी क़यामत से कम नहीं था। हमने टेलीविज़न स्क्रीन्स पर माँओं को अस्पतालों की गैलरीज़ में बच्चों के पीछे रोते देखा, पागलों की तरह दौड़ते देखा। हमने देखा कि बाप अपने बच्चों के बेजान लाशों को बोसा देते रहे और उनकी आंखें, उनका चेहरा किस कर्ब से गुजर रहा था ये भी पूरी दुनिया खामोशी से देखती रही। हमने ये भी देखा कि सहाफ़ी अपने ख़ानदान और दोस्तों के जनाजे पढ़ते रहे लेकिन उनके हाथ मुतज़लज़ल नहीं हो रहे थे। हमने ये भी देखा कि एक दादा हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने मुसलमानों की शिकायत करता रहा, सरेआम शिकायतें करता रहा। इन गुजरे 345 दिन तमाम आलमी दुनिया इजराइल से जंगबंदी का मुतालबा करती रही मगर इजराइल ने हत्या शहरियों को शहीद करता रहा और अभी भी कर रहा है। 1151 हेल्थ केयर वर्कर्स, 128 सहाफ़ी, सैकड़ों सादसा को शहीद कर दिया गया। गजा इजराइल जंग के 200 दिन पूरे होने पर यूरोमेड ह्यूमन राइट्स मॉनिटर ने अपनी रिपोर्ट में इंकशाफ किया कि इजराइल ने 7 अक्टूबर 2023 से जून 2024 के दौरान 70,000 टन से ज़्यादा के बम गजा पर बरसा दिए हैं कि जो वर्ल्ड वॉर 2 यानी कि दूसरी जंग अजीम में लंदन, हैम्बर्ग और ड्रेसडन पर मजमूई तौर पर गिराए गए बमों से ज़्यादा हैं।
اسرائیلی جنونیت کا عالم اب یہ ہے کہ ابھی تک غزہ پر بمباری جاری ہے۔ اس عرصے کے دوران حماس کے سربراہ اسماعیل ہنیہ اور حزب اللہ کے سربراہ حسن نصر اللہ کو بھی شہید کر دیا گیا۔ اسرائیل نے غزہ کے ساتھ ساتھ لیبنان پر بھی 8000 سے زائد حملے کیے ہیں اور اب گزشتہ ہفتے سے زمینی کارروائیوں کا آغاز بھی کیا جا چکا ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کا اینڈ گول بظاہر پورے خطے کو جنگ کی لپیٹ میں لینا ہے، اور چونکہ اسرائیل تمام فرنٹس پر شکست کھا رہا ہے، ملک میں نیتن یاہو کے خلاف آوازیں اٹھ رہی ہیں۔ تمام عالمی ادارے اسرائیلی بمباری کو نسل کشی سے تعبیر کر رہے ہیں۔ سفارتی محاذ پر ناکامی کا اندازہ اس سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ برطانیہ اور فرانس جیسے ممالک ہتھیاروں کی فراہمی پر پابندی کا مطالبہ کر رہے ہیں، اور سوائے امریکہ اسرائیل کے ساتھ غیر مشروط طور پر کوئی نہیں کھڑا، اور یہی وجہ ہے کہ نیتن یاہو امریکہ کو اس جنگ میں گھسیٹنا چاہتا ہے۔ نیتن یاہو امریکہ کو ایران سے ڈراتے ہوئے برملا یہ کہہ چکا ہے کہ ایران اسرائیل کے ساتھ ساتھ امریکہ کے لیے بھی بہت بڑا خطرہ ہے، تاکہ ایران اور امریکہ کے درمیان کوئی جنگ شروع ہو سکے اور اسے ایگزٹ یعنی ایک ایگزٹ اسٹریٹجی مل سکے۔ یہ ذہن میں رکھیں ناظرین کہ نیتن یاہو ایز وی سپیک پی آر قانونی جنگ تو ہار چکا ہے، لیکن اب فوجی جنگ بھی ہار رہا ہے، اور اس کی بقا سروائیول واحد شاید اسی میں ہے کہ امریکہ کو ایران کے ساتھ براہ راست تنازع میں گھسیٹا جائے۔ حزب اللہ حماس سے زیادہ مسلح ہے، زیادہ ویل ٹرینڈ ہے۔ اسرائیل حزب اللہ کو کیسے پیچھے دھکیلے گا، اس کا جواب دنیا میں کوئی نہیں دے سکتا۔ جو کچھ ہو رہا ہے وہ بنیادی طور پر تمام مغربی مفادات اور انٹرسٹ کے خلاف ہے۔ عراق، یمن، شام، لیبیا میں مغربی پالیسیوں کی ناکامی کے بعد اسرائیل کی یہ غیر مشروط انکنڈیشنل حمایت ایک پانچ جیتی جنگی تھیٹر کھولنے کے مکمل سگنلز دے رہی ہے۔ امریکی صدر رونلڈ ریگن نے 1982 میں یاک شمیر کو بیروت پر بمباری کرنے سے روک دیا تھا، اینڈ ہی واز ویری ورڈ اباؤٹ دی آپٹکس ایٹ دیٹ ٹائمز۔ اسی طرح سابق صدر جارج ڈبلیو بش نے بھی سیٹلمنٹس کے لیے امداد بند کرنے کی دھمکی دے دی تھی۔ These are two Republican presidents we're talking about جنہوں نے یہ موقف لیا تھا، لیکن who do we have right now؟ آج صدر جو بائیڈن کی صورت میں ایک نسل پرست صہیونی یعنی جنریشنل زائنسٹ موجود ہے۔ مغربی دنیا کا انٹرسٹ انخلا میں ہے، لیکن ایک سٹیٹڈ پوزیشن، پہلے سے طے شدہ پوزیشن اسرائیل کو سپورٹ کرنے کی ہے۔ نیتن یاہو اب نہ صرف دنیا بلکہ خود اسرائیل کے لیے بھی خطرہ ہے۔ اینڈ کیپ ان مائنڈ colonial imperial overreach threatens to destroy the world as we know it today۔ اپنے بہن بھائیوں کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور آپ کے تئیں جو کچھ بھی ہو سکے دعائیں، مالی امداد ضرور کرنے کی کوشش۔ اجازت دیجیے، گڈ نائٹ، اللہ حافظ۔